फैसलाबाद के अंदर हम जब मौजूद हैं तो यहाँ के सनतकार और सरमायाकार, यहाँ के ट्रेडर्स जो हैं, आज अगर वो खुश हैं कि बजट में उनकी जो एक्सपेक्टेशन है वो पूरी हुई है। इसके साथ साथ 7 न्यूज़ की लॉन्चिंग के हवाले से यहाँ पे केक कटिंग सेरेमनी का भी अभी अब से कुछ देर बाद जो है उसका भी इनेकाद किया जाएगा। और इस वक्त हमारे साथ जो मौजूद हैं खालिक वहीद रामेद साहब, आप चेयरमैन हैं पावर लूम्स एसोसिएशन फैसलाबाद के। खालिक साहब, ये बताइएगा कि बिलाखिर आपके मुतालबात हुकूमत ने मान लिए, अब तो मजदूर हड़ताल पे नहीं जाएगा फैसलाबाद का? हाँ जी, सबसे पहले तो मैं 7 न्यूज़ को लॉन्चिंग पे मुबारकबाद देता हूँ। उमर नज़र शाह को मुबारकबाद देता हूँ कि एक अच्छा एफर्ट है और इंशाल्लाह बिज़नेस कम्युनिटी के मसाइल को और ऊपर लेकर आएंगे। दूसरा, जब आप बजट की बात कर रहे हैं तो बजट में इस तरह के एक्सपोर्टर्स के लिए अच्छे इंसेंटिव्स को इंट्रोड्यूस कराया गया है। और अगर आपकी एक्सपोर्ट चलेगी तो उससे आपकी जो डाउन ट्रोडन इंडस्ट्री है वो यकीनन चलेगी, इससे हमारे ट्रेडर्स की हालत बेहतर होगी। इसमें थोड़े से इंसेंटिव्स जो हैं उन्होंने ज़राअत को भी दिए हैं, जो कि हमारा मुतालबा था। संडे को हमने इसहाक डार साहब से मुलाकात की थी और जो बातें हमने इसहाक डार साहब को कही थी ऑलमोस्ट 90% वही बातों को उन्होंने बजट में लिया है। और जो मैं समझता हूँ कि वेलकम बात है कि बिजनेस कम्युनिटी को साथ लेकर चलेंगे और आपकी मईशत का पहिया घूमेगा। फैसलाबाद ऑप्टिमा के जो चेयरमैन हैं नवीद साहब, वो मौजूद हैं। क्या हाल है सर? जी ठीक। आज आप मुतमिन हैं कि ऑप्टिमा के जो मुतालबात थे वो वफाकी हुकूमत ने माने और टेक्सटाइल की जो इंडस्ट्री है वो आगे बढ़ेगी और पाकिस्तान की मीशत जो है मजबूत होगी? देखिए जी, जो कुछ तो इक़दाम हुए हैं उसके अंदर एक तो जो ज़ीरो रेटेड वाला हुआ है उससे लगता है कि टेक्सटाइल की इंडस्ट्री कुछ बेहतर होगी। लेकिन इसके साथ ही जो हम लोग माल ख़रीदेंगे, जिसको सेल टैक्स पे करेंगे, उसकी इनपुट एडजस्टमेंट का गालबन कोई मैकेनिज़्म नहीं है, वो नहीं मिलेगा। डेट मीन्स के जो गवर्नमेंट जो है वो कोई चीज़ हमें वापस नहीं करेगी। तो हमारी कई ऐसी परचेजेज होती हैं जिसके ऊपर हम सेल टैक्स पे करते हैं, तो हम लोग फील कर रहे हैं कि शायद वो हमें वापस ना मिले। हमारी कॉस्ट कुछ जो स्पिनिंग इंडस्ट्री है उसकी बढ़ने का इम्कान है। उसके अलावा अगर आप देखें तो हमारी पॉलिएस्टर के ऊपर 1% ड्यूटी का इजाफा कर दिया गया है। चाइना में यही पॉलिएस्टर जो है वो 88 रुपीज़ का है, पाकिस्तान में 116 रुपये का है। तो पाकिस्तान की टेक्सटाइल जो है सनत वो किस तरह चाइना का मुकाबला करेगी, क्योंकि उसको रॉ मटेरियल यानी पॉलिएस्टर महंगा मिलेगा। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान यॉन मर्चेंट एसोसिएशन के चेयरमैन जनाब मोहम्मद कासिम साहब। उनसे जानते हैं कि आज के वफाकी बजट में आप लोग मुतमिन हैं, जो आपके मुतालबात थे वो वफाकी हुकूमत ने एड्रेस किए हैं? जी, किसी हद तक तो अभी तक जो हमें समझ आया है बजट के बारे में, गवर्नमेंट ने काफ़ी कोशिश की है कि टैक्सेस जो है, डायरेक्ट टैक्सेस जो हैं उसको कम किया जाए और इसका जो फ़ायदा है वो आम आदमी को तक पहुंचे। तो सबसे जो अच्छी और खुशाइन बात है कि वो ज़ीरो रेटेड जो इन्होंने कर दिया है एक्सपोर्टर्स के लिए, उसमें बड़ी एक जो उनकी पेमेंट्स और एक अच्छी खासी जो फंडिंग जो है उनकी उसमें शॉर्टफॉल आता था, तो वो अब बेहतर हो जाएगा इंशाल्लाह। तो ओवरऑल अभी डिटेल्स तो आएंगी तो फिर समझ आएगा, लेकिन मैं तो मुतमईन हूँ कि इंशाल्लाह ये। चेयरमैन जनाब खुर्रम मुराद साहब ने फैसलाबाद की कारोबारी शख्सियात और जो इसके साथ साथ 7 न्यूज़ के चेयरमैन हैं सैयद उमर नज़र शाह साहब, उनके एजाज़ में आज का रात का डिनर दिया है। इस हवाले से हम बात करते हैं। खुर्रम साहब, क्या हाल है आपके? खैरियत से? अल्लाह का शुक्र जी। खुर्रम साहब, आज बजट आया और ख़ुसूसी तौर पे टेक्सटाइल के शोबे को जो है वो मद्देनज़र रखा गया, क्योंकि इतराफ़ किया गया कि जो हमारी बरामदात कम हुई हैं उसकी वजह जो हमारा ज़री शोबा था और टेक्सटाइल को जो इग्नोर किया हुकूमत ने 3 साल। अब गवर्नमेंट को एहसास हुआ टेक्सटाइल सेक्टर को, अगर टेक्सटाइल की इंडस्ट्री चलेगी तो फिर पाकिस्तान की मईशत का पहिया चलेगा। आज का बजट जो है जी ये हिस्टोरिकल बजट है और गवर्नमेंट ने ट्रू स्पिरिट में ग्रोथ रेट बजट दिया और जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री की जो दरीना मुतालबात थे उसको पूरा किया है। ज़ीरो रेटिंग पूरी टेक्सटाइल वैल्यू चेन को दी गई है। इससे हमारी पैदावारी लागत कम होगी। एक्सपोर्ट रिफाइनेंस को 3.5 से कम करके 3% कर दिया गया है। DLTL टफ इनकम टैक्स क्रेडिट को कंटिन्यू किया गया है और मुझे उम्मीद है कि इससे हमारी टेक्सटाइल एक्सपोर्ट्स को ग्रो करने में बड़ी मदद मिलेगी। बिजली इंशाल्लाह ये जिस तरह वादा कर रहे हैं कि 2018 में ठीक हो जाएगी और सस्ती हो जाएगी, तो इंशाल्लाह इंडस्ट्री में चलना शुरू हो जाएगी। लेकिन मैं समझता हूँ अभी भी हुकूमत को नहीं लग रही। ये लोग
کہاں جائیں گے؟ سرکار کتنی جابز دے سکتی ہے؟ بہت لمیٹڈ. تو اس کو پرائیویٹ سیکٹر کو پروموٹ کرنا ہوگا اور اس کے لیے ہمیں بنیاد زراعت سے شروع کرنی ہوگی. ہمیں زراعت کی پیداوار ٹھیک کرنی ہوگی، کسان کو ایجوکیٹ کرنا ہوگا، کسان کو سہولتیں دینی ہوں گی. انڈسٹری کے بنیادی مسائل ختم کر لوگ بے روزگار ہو گئے. اگر انڈسٹری چل رہی ہوتی تو آج ایک جس کی انڈسٹری تھی وہ 2 لگاتا، 2 والا 4 کرتا، 4 والا 8 کرتا. اس سے فائدہ کیا ہونا تھا کہ لوگوں کو جابز ملنے ہیں اور ملک کی ایکسپورٹس بڑھنی ہے. جی اس وقت ہمارے ساتھ ریحان بڑھاوا صاحب موجود ہیں جو سابق سینئر وائس چیئرمین ہیں پاکستان ٹیکسٹائل ایکسپورٹرز ایسوسی ایشن کے اور اس کے ساتھ ساتھ فیصل آباد چیمبر آف کامرس کے. جی ریحان صاحب، آج جو بجٹ دیا گیا ہے اس سے آپ مطمئن ہیں فیصل آباد میں ٹیکسٹائل انڈسٹری جو ہے اس کو فائدہ ہوگا؟ دیکھیے جی، الحمدللہ آج جو بجٹ اناؤنس کیا اسحاق ڈار صاحب نے، جو سب سے بہتر، جو اس پہ ہم مبارکباد پیش کرتے ہیں، جو 5 ایکسپورٹ اورینٹڈ سیکٹرز کو انہوں نے زیرو ریٹڈ کیا ہے. ہم مبارکباد پیش کرتے ہیں اور شکریہ بھی ادا کرتے ہیں اس حکومت کا. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے جو ڈی ٹی ایل اور باقی سکیمز ہیں اس کو متعارف کرایا. اس کے ساتھ ایکسپورٹ ری فائنانس پہ جو 0.5% کا ریٹ کم کیا ہے. اس سے انشاءاللہ تعالی ایکسپورٹ بھی بڑھے گی اور ملک بھی ترقی کرے گا. اور اس کے ساتھ انہوں نے جو امپورٹ مشینری کے اوپر جو 5% ڈیوٹی تھی اس کو بھی آج ختم کر دیا. تو اوور آل ہم سمجھتے ہیں کہ بہت اچھا بجٹ ہے. ٹیکسٹائل سیکٹر کے حوالے سے خاص طور پہ آپ کے سامنے ہے کہ انہوں نے اپنی سپیچ میں خود بتایا کہ 12% کے قریب ایکسپورٹس ہماری کم ہوئی ہیں، جو کہ ایک بہت بڑا عالمی ہے. اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالی جس طرح گورنمنٹ نے ہمارے مطالبات کو مانا ہے، ہم بھی انشاءاللہ تعالی اپنی ایکسپورٹ ٹارگیٹس کو بڑھائیں گے اور پاکستان کا نام جو دنیا میں ایک موقع پر آ کے ختم ہو گیا تھا، انشاءاللہ تعالی دوبارہ ریوائیو ہوگا. جی اس وقت ساتھ موجود ہیں صداقت لمیٹڈ کے چیئرمین شیخ صداقت صاحب، جو آج ہوسٹ بھی ہیں، جو فیصل آباد میں فیصل آباد کی بزنس میں کمیونٹی کے لیے، یہاں کے صنعت کاروں کے لیے، سرمایہ کاروں کے لیے جو آج ایک مل بیٹھنے کا ایک موقع فراہم کیا گیا. تو اس حوالے سے ہم بات کرتے ہیں. آج سر، آج کا بجٹ آپ نے کس طرح دیکھا؟ کیا آپ خوش ہیں؟ فیصل آباد کی کاروباری برادری خوش ہے؟ پاکستان کی تاریخ میں سمجھتا ہوں کہ یہ سب سے عمدہ بجٹ پیش کیا گیا ہے. یہ پہلی دفعہ ایسا بجٹ ہے جس پر میرے خیال میں عوام کو اعتراض یا بزنس کمیونٹی کو اعتراض نہیں ہوا اور تمام دل سے خوش ہے. اس میں جو مخالف گورنمنٹ کے لوگ تھے وہ بھی خوش ہیں، جو گورنمنٹ کی فیور میں تھے وہ بھی خوش ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بجٹ حکومت کو پہلے کرنا چاہیے تھا. چلے دیر آئے درست آئے، لیکن جو اقدام اس دفعہ حکومت نے اٹھایا ہے یہ ہماری امنگوں کی عکاسی کرتا ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی تاریخ کا بیسٹ جو یہ بجٹ ہے یہ پیش کیا گیا ہے. اس سے عوام خوش ہوئے ہیں کہ ٹیکس میں سہولت دی گئی ہے اور خاص طور پہ یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ جو ٹیکس گزار ہیں ان پر ٹیکس کا بوجھ کم کیا گیا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ حکومت کی طرف سے پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے، ورنہ عام طور جو 70 سال سے یہ ہوتا آ رہا ہے کہ جو ٹیکس دیتے تھے ان کے اوپر ایک برڈن، پھر دوسرا برڈن، تمام برڈن جو پہلے سے ٹیکس دے رہے تھے ان کے اوپر ڈالا جا رہا تھا. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ پہلی دفعہ حکومت نے یہ ریئلائز کیا ہے کہ جو ٹیکس گزار جو ہے ان پر اور برڈن نہ ڈالا جائے. اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی تاریخ کا بیسٹ یہ بجٹ ہے.